बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हान व तआला अपने हबीब के तोफ़ैल, मौला अली गाज़ी अब्बास के तोफ़ैल, पैगम्बरों के तोफ़ैल, पीरों फ़कीरों वलियों के तोफ़ैल आपको और आपकी फ़ैमिली को हंसता बसता रखे, आपको खुशहाल रखे, आपको नज़र बद से बचाए, आपके कारोबार में रिस्क में तरक्की हो, आपका रिस्क कुशादा हो और आपकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी हों। आपके मुखालफीन, चाहे वो आपके अपनों में है, गैरों में है, जिनको आप जानते हैं, जिनको आप नहीं जानते, जो आपको तंग करने में के चक्रों में लगे रहते हैं, जो मुंह पे बीठे पीठ पीछे जहरीले सांप की तरह होते हैं, अल्लाह ताला ऐसे मुखालफीन को, जो हासदीन को, मुनाफिकीन को, मुशरिकीन को तबाह बर्बाद करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आज मैं एक दफ़ा फिर आपके पास एक बहुत अच्छी वैकेंसी लेकर आया हूँ। इंतहाई शार्ट वीडियो है, इंतहाई शार्ट, लेकिन दो चार बातों करने के बाद मैं वीडियो ये जो वैकेंसी आपको बता के इजाज़त चाहूँगा, क्योंकि मैंने एक मीटिंग में जाना है। मेरी किसी क्लाइंट के साथ आज रात को मीटिंग है, तो मैंने कहा चले आपको बताता जाऊँ। मुझे जी 4 अदद रावलपिंडी के अंदर 4 अदद वर्कर्स चाहिए, मेहनती वर्कर्स चाहिए। पठान हो जाएं, पंजाबी हो जाएं, बलोची हो जाएं, सिंधी हो जाएं। सिर्फ और सिर्फ ये जो है एक शनाख्ती कार्ड उनका असल होना चाहिए, 2 पासपोर्ट साइज़ तस्वीर होने चाहिए, 1-2 जोड़ों कपड़ों के जोड़ों के अलावा आपके पास मज़ीद जोड़े ज़्यादा नहीं होने चाहिए। बिस्तर अपना शख्स साथ लेकर आएँ तो आपको मैं फौरी तौर पर काम पे लगा दूंगा। 4 वर्कर मुझे रावलपिंडी के पोल्ट्री फार्म में चाहिए। जी हाँ, 4 वर्कर पोल्ट्री फार्म में चाहिए। इसमें मैं तनख्वाह भी आपको बता देता हूँ, सारी तफसील बता देता हूँ। जिसने आना है, हंगामी, अर्जेंट, एमरजेंसी, जंगी बुनियादों पर मेरे पास आ जाएं। मुझे इस वक्त 4 वर्कर्स जो चाहिए पोल्ट्री फार्म में, उनकी माहाना तनख्वाह 37,000 रुपया होगी। माहाना तनख्वाह 37,000 रुपया होगी। महीने के आखिर में 4 छुट्टियां तनख्वाह के साथ मिलेंगी। कोई किसी छुट्टी के पैसे कटौती नहीं होंगे। 4 से 4,500 रुपया महीने का खाने का कटौती हुआ करेगा 37,000 में से। बाकी बचत ही बचत है। और 8-10 घंटे 12 घंटे काम है। मेहनती बंदे चाहिए, मेहनती जफाकश हों। हेल्पर लेबर का काम है, पोल्ट्री फार्म का काम है। और काम करने वाले मुझे जो लेबर मज़दूर ट्रैप होते हैं, क्योंकि पोल्ट्री फार्म में स्मेल भी होती है और मशक्क़त वाला काम होता है, तो नखरेबाज, नकचढ़े और माँ बाप के लाडले जो कहते हैं हमारे कपड़े मैले ना हों, जो कहते हैं हमारे हाथ मैले ना हों, जो कहते हैं हमारे कपड़ों पर मक्खी ना बैठे, जो कहते हैं कि जी हमें स्मेल पसंद नहीं है, तो वो ना आए। मैं साफ बात करता हूँ, फिर मुझे गिला ना कीजिएगा कि जी हम काम नहीं कर सकते। मिट्टी में मनो मिट्टी जो होता है ना, वो मज़दूर ट्रैप वाले, वो मुझे बंदे चाहिए। 4 एक वर्कर चाहिए। 37,000 तनख्वाह है। 4-4,500 रुपया महीने का तनख्वाह से कटौती होगा। बाकी बचत मिलेगी आपको 32-32,500 रुपया। और इसके अलावा जो है महीने में 4 छुट्टियां मिलेंगी। अगर आप छुट्टियां नहीं भी करना चाहते तो एक बात याद रखें, फिर भी आपको छुट्टी मिलेगी। छुट्टी लाजमी वो देते हैं, क्योंकि रिलैक्सेशन के लिए वो 4 दिन के लिए छुट्टी देते हैं। कोई पैसा कटौती नहीं होता। जिसने आना है मेरे पास सुबह 10 से 5 आ जाए। इंतहाई मुख्तसर वीडियो, इंतहाई मुख्तसर बात, शॉर्टकट बात, लंबी चौड़ी बात नहीं। ये थी आज की वीडियो। तो इसके अलावा मेरे पास सिक्योरिटी गार्ड, कुक, चौकीदार, हेल्पर, डिश वॉशर, ऑफिस बॉय, वेटर, बहुत सी मेरे पास साल के 12 महीनों में 365 दिनों में बेशुमार मुलाकातें रहती हैं। जिसने आना है मेरे पास आ जाए। एक भाई ने मुझ पर आज कमेंट्स किया यूट्यूब पे, मुझे अच्छा लगा। तो उसने कहता है जी मैं गांव से हूँ, एक गांव से हूँ। तो वो कमेंट्स मेरे यूट्यूब पे मौजूद है, कोई भी देख सकता है। तो उसने कहा जी कि हम गांव के लोग हैं और थाने वाले जो है वो सर्टिफिकेट हम कैसे बनाएं, तो लोग डरते भी हैं, मुझे पता है इस बात का। मैं आज एक बड़ा ऐलान करने जा रहा हूँ आप लोगों की सहूलत के लिए, आप लोगों के लिए, घर की मुलाजमत के लिए और ड्राइवर की मुलाजमत के लिए। जिसको मैं ड्राइवरी पे रखाऊंगा और जिसको मैं घर में मुलाजम रखाऊंगा,
اس کے لیے پولیس کا 15 سرٹیفکیٹ ہونا لازمی ہے. یہ 2 ویکینسیوں کے لیے، کسی کے گھر میں ملازم رکھوانے کے لیے اور کسی کا ڈرائیور رکھوانے کے لیے پولیس کا 15 سرٹیفکیٹ ہونا لازمی ہے. باقی کسی کے لیے بھی پولیس کی ویریفیکیشن ضرورت نہیں ہے. اور بتائیں، خوش ہیں آپ؟ یہ میرا تھا آج کا بڑا نام. تو کوئی بھی آ جائے، کسی عمر کا بھی آ جائے، انشاءاللہ لگاؤں گا. رزق رازق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نیلی چھتری کی والے کی ذات ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے، ہم کو اپنے غیب کے خزانوں سے دیتا رہے، ہمیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی توفیق عطا نہ فرمائے، اپنا محتاج کرے، کسی مسلمان بھائی کا بہن کا محتاج نہ کرے. اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کی سفید پوشی کا برم رکھے. ہر ایک کی یہی دعا ہونی چاہیے. رمضان کا مہینہ ہے، ویسے بھی سال کے 12 مہینوں میں کیا ساری زندگی خون کے آخری قطرے تک، سانس کے آخری سانس تک آپ درود پاک، درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. ہر دعا کی جو بھی دعا مانگے درود پاک کے وسیلے سے مانگے، اور جب بھی دعا مانگے اور دعا کے آخر میں 4 یا 5 دفعہ یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام لازمی کہا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی جائز دعا، جائز خواہشات کبھی رد نہیں کرے گا. یہ میرا ایمان ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے جو ہے حفظ و ایمان میں رکھے. جب میری آپ ویڈیو دیکھیں گے تو جمعے کا دن ہوگا. آج جمعرات ہے. میں نے اٹک جانا ہے اپنے پیر صاحب کے پاس، تو جمعے والے دن میں آپ سے معذرت چاہوں گا. 4 بجے میں واپس پنڈی اپنے آفس میں آ جاؤں گا. 4 بجے کے بعد یا 4 بجے کسی نے آنا تو میرے پاس آ سکتا ہے. تو صبح دفتر میرا بند ہوگا. مجھے پیر صاحب کی کال آئی تھی، مجھے پیر صاحب کا بلاوا آیا تھا. تو وہ میرے پیر ہی نہیں بلکہ ایک ہمارے باپ بیٹے والا رشتہ ہے، وہ میں ان کا بیٹا بنا ہوں. تو اس لیے مجھے کل رات کو ان کی اچانک کال آئی. تو آج میں نے جمعے کو انہوں نے مجھے بلایا تو میں نے ان کے پاس روانگی کرنی ہے. آج جمعے جب آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے جمعہ ہو چکا ہوگا، جمعے والا دن ہوگا. تو میں نے ان کے پاس عقیدت کے لیے، کوئی دعا شعا کے لیے، کوئی آشیرواد کے لیے بھی جانا ہے. تو تھاپڑا شاپڑا لینے جانا ہے. تھاپڑا شاپڑا پیروں فقیروں کے لینے چاہیے نا. انہیں تھاپڑوں میں بڑی برکت ہوتی ہے، بڑا سپورٹ ہوتی ہے. تو سمجھنے والے سمجھتے ہیں جو پیر فقیر والے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. تو باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا محتاج کرے، کسی مسلمان کا محتاج نہ کرے. ہر وقت غریب کے لیے سوچیں، اچھا سوچیں، غریب کے لیے رزق کے لیے سوچیں. غریب کے گھر کا چولہا جلنے والے کی سوچ رکھیں کہ کسی طرح ہم نے غریب کے گھر کا چولہا جلانا ہے. سفید پوش لوگوں کی خفیہ سے، چپکے سے، آپ کے سائے کو بھی نہ پتہ ہو، مدد کیا کریں. پھر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں دیکھیں، مزاج دیکھیں اور کرم نوازیاں دیکھیں آپ پر کیسی ہوتی ہیں. المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، دوسری منزل، 0312 50 54 021، 0312 50 54 021. یہ میرا نام ہے. شعیب خان کو اجازت.